बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बेटियों की बेहतरीन तरबियत के समरात व फ़वाइद न सिर्फ आखिरत में अता किए जाएंगे बल्कि इस दुनिया ही में इसके बेहतरीन नताइज बरामद होंगे। और ये एक हकीकत है कि अल्लाह ताला उस सालिह व मुत्तकी शख्स को अपनी नेमतों से नवाजेगा जो अपनी दो बेटियों की परवरिश उन्हें इफ़्फ़त व पाक दामन और सालिह बनाते हुए करे। दरअसल बेटी अल्लाह ताला की जानिब से अता करदा एक बेहतरीन अतिया व फजल और बहुत बड़े एजाज़ की हामिल नेमत है। लड़कियां एजाज़ व इकराम और लड़के नेमत खुदादाद और फजल इलाही का बेहतरीन ज़रिया होते हैं। और ये ऐसा एजाज़ है कि रोज़ क़यामत में इन नेमतों को नामे आमाल में बंदे के हक़ में पेश किया जाएगा। कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़ा वजल का इरशाद है, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ यख़्लुक़ु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासन व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर। आसमानों की और ज़मीन की सल्तनत अल्लाह ताला ही के लिए है। वो जो चाहता है पैदा करता है, जिसको चाहता है बेटियां देता है और जिसे चाहता है बेटे देता है, या उन्हें जमा कर देता है, बेटे भी और बेटियां भी, और जिसे चाहे बांझ कर देता है। वो बड़े इल्म वाला और कामिल कुदरत वाला है। अल्लाह ताला वहदहू अपनी फैसला कुन और कती हिकमत के तहत अपने बंदों में से जिसको चाहे बेटे और बेटियों से नवाजता है। इस आयत करीमा में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने बेटों से कबल बेटियों का जिक्र फरमाया। उलमाए किराम फरमाते हैं, बेटों से पहले बेटियों के जिक्र करने में बेटियों की अहमियत व फजीलत को उजागर करने और उनसे मुशफ़िक़ाना रवैया इख्तियार करने की ताकीद मकसूद है, क्योंकि हर दौर में बहुत से वालिदैन को बेटी की पैदाइश पर बोझ का एहसास पैदा होता है। हज़रत मुफ्ती शफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने मारिफुल कुरान में नकल किया है कि हज़रत वासिला बिन अस्क़ा रज़ी अल्लाहु अन्हु का फरमान है कि जिस औरत के बतन से पहले लड़की पैदा हो वो औरत मुबारक और बाबरकत है। ज़माना जाहिलियत में बेटियों की पैदाइश पर इस हद तक नफरत अंगेज़ तरीक़ा कार इख्तियार किया जाता था कि वो उन्हें जिंदा दरगोर करने से भी कतराते न थे। लिहाजा इस आयत में गोया अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हारी निगाहों में ये कमतर और हकीर बच्ची मेरी निगाहों में सबसे ज़्यादा मुक़द्दम है। अल्लाह ताला ने दौरे जाहिलियत में लड़कियों की हालत ज़ार की अक्कासी करते हुए इरशाद फरमाया, व इज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिल उन्सा ज़ल्ल वजहुहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम। तर्जमा, उनमें से जब किसी को लड़की होने की खबर दी जाए तो उसका चेहरा स्याह हो जाता है और दिल ही दिल में घुटने लगता है। इस बुरी खबर की वजह से लोगों से छुपा छुपा फिरता है, सोचता है कि क्या इसको जिल्लत के साथ लिए हुए ही रहे या इसे मिट्टी में दबा दे। क्या ही बुरे फैसले करते हैं। कहा जाता है कि कैस बिन आसिम अत-तमीमी के बाद दुश्मनों ने क़बल अज़ इस्लाम अरब के दौर में उनके इलाका पर हमला करते हुए उनकी बेटी को अपने कब्जा में ले लिया। बाद अज़ा उन दुश्मनान में से किसी ने उस लड़की से शादी कर ली। कुछ मुद्दत बाद कबीला कैस और उनके दुश्मनों के दरमियान मुसालत हो गई और दुश्मनों ने लड़की को इस बात का इख्तियार और आज़ादी दी कि चाहे वो अपने बाप के पास चली जाए या अपने शौहर के हमरा ही रहे, और लड़की ने अपने शौहर के साथ रहने को तरजीह दी। इस मौका पर कैस ने यह आज़्म आहद कर लिया कि वो अपनी हर पैदा होने वाली लड़की को जिंदा दरगोर कर देगा, और अरबों ने इसके बाद उसकी देखा देखी में उसकी पैरवी शुरू कर दी। इस्लाम की आमद के साथ ही इस दौर की तारीकियों और जुल्मतों का खात्मा हो गया और अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने लड़कियों से शफ़क़त, मोहब्बत और लुत्फ़ व करम अपनाने की ताकीद फरमा दी। लड़कियों पर बेहतरीन तवज्जो देने और उनकी उम्दा निगहबानी करने के अमल की हौसला अफजाई की गई। जैसा कि हदीस शरीफ में वारिद है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत फरमाया, जिस किसी ने दो लड़कियों की परवरिश की यहाँ तक कि वो बालिग हो गईं, अंगुश्ते शहादत और दरमियानी उंगली से इशारा करते हुए रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो मैं और वो इस तरह जन्नत में दाखिल होंगे। सही बुखारी और मुस्लिम की एक और रिवायत में इसी तरह का वाक़या मौजूद है। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि मेरे पास एक गरीब खातून अपनी दो बच्चियों के हमरा आई। मैंने उसको 3 खजूर दिए। उसने अपनी 2 बेटियों को एक एक खजूर दे दिए और तीसरा खाना ही चाहती थी कि एक बेटी ने वो खजूर भी उससे मांग लिया और माँ ने उस खजूर के 2 हिस्से करते हुए दोनों में बराबर बांट दिए
اور خود کچھ نہ کھایا، اور مجھے اس کا یہ عمل بہت پسند آیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی تو میں نے آپ سے اس خاتون کے عمل کا ذکر کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ایک کھجور کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے اس خاتون کے لیے جنت واجب کر دی اور اس کو جہنم سے نجات دے دی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کے یہاں بچی پیدا ہوئی اور اس نے جاہلیت کے طریقے پر زندہ درگور نہیں کیا اور نہ اس کو حقیر و ذلیل سمجھا اور نہ لڑکوں کو اس کے مقابلے میں ترجیح دی تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو لڑکیوں کے بارے میں آزمایا جائے اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے تو وہ لڑکیاں ان کے لیے جہنم کی آگ سے ڈھال بن جائیں گی۔ نیز آپ کا یہ فرمان بھی ہے وہ صبر و تحمل کے ساتھ ان کی غذا کا انتظام کرے، انہیں کپڑے پہنائے اور ان کی ضروریات کو فراہم کرے اور ان کا نکاح کرے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے ہاں لڑکی پیدا ہو اور وہ خدا کی دی ہوئی نعمتوں کی اس پر بارش کرے اور تعلیم و تربیت اور حسن ادب سے بہرہ ور کرے تو میں خود ایسے شخص کے لیے جہنم کی آڑ بن جاؤں گا۔ لڑکیوں کے معزز و مکرم ہونے کے لیے محض اتنا ہی کافی ہے کہ تمام پیغمبروں کے ہاں بیٹیاں تھیں، اور ہمارے محبوب پیغمبر اسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بھی زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ عنہ لڑکیوں ہی کی کثرت پائی جاتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ یہ تمام ازواج مطہرات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض وفات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں، کوئی وہاں سے نہیں ہٹا تھا کہ فاطمہ رضی اللہ عنہ چلتی ہوئی آئیں۔ اللہ کی قسم ان کی چال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چال سے الگ نہیں تھی بلکہ بہت ہی مشابہ تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا تو خوش آمدید کہا، فرمایا بیٹی مرحبا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دائیں طرف یا بائیں طرف انہیں بٹھایا، اس کے بعد آہستہ سے ان سے کچھ کہا اور فاطمہ رضی اللہ عنہ بہت زیادہ رونے لگیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا غم دیکھا تو دوبارہ ان سے سرگوشی کی، اس پر وہ ہنسنے لگیں۔ تمام ازواج میں سے میں نے ان سے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم میں صرف آپ کو سرگوشی کی خصوصیت بخشی۔ پھر آپ رونے لگیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے کان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا؟ انہوں نے کہا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا راز نہیں کھول سکتی۔ پھر جب آپ کی وفات ہو گئی تو میں نے فاطمہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ میرا جو حق آپ پر ہے اس کا واسطہ دیتی ہوں کہ آپ مجھے وہ بات بتا دیں۔ انہوں نے کہا کہ اب بتا سکتی ہوں۔ چنانچہ انہوں نے مجھے بتایا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پہلی سرگوشی کی تھی تو فرمایا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام ہر سال مجھ سے سال میں 1 مرتبہ دور کیا کرتے تھے، لیکن اس سال مجھ سے انہوں نے 2 مرتبہ دور کیا، اور میرا خیال ہے کہ میری وفات کا وقت قریب ہے۔ اللہ سے ڈرتی رہنا اور صبر کرنا، کیونکہ میں تمہارے لیے ایک اچھا آگے جانے والا ہوں۔ بیان کیا کہ اس وقت میرا رونا جو آپ نے دیکھا تھا اس کی وجہ یہی تھی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری پریشانی دیکھی تو آپ نے دوبارہ مجھ سے سرگوشی کی، فرمایا فاطمہ بیٹی کیا تم اس پر خوش نہیں ہو کہ جنت میں تم مومنوں کی عورتوں کی سردار ہوگی؟ یا فرمایا کہ اس امت کی عورتوں کی سردار ہوگی۔ بیٹیاں تو اللہ کی رحمت ہیں، بیٹیاں ماں باپ کے دل کی ٹھنڈک ہوتی ہیں، بیٹیاں والدین سے بہت محبت کرتی ہیں، شادی کے بعد بھی اپنے والدین کا خیال رکھتی ہیں۔ جس گھر میں بیٹیاں ہوں وہاں فرشتے سلام لاتے ہیں۔ بیٹیاں ماں باپ کے لیے جنت پانے کا ذریعہ ہیں۔